क्या आपने कभी सोचा है कि आपके वो ख्वाब जो रोशनी में नहाए हुए थे अचानक क्यों रुक गए? वही ख्वाब जिनमें कभी आसमानों का नूर झलकता था, कभी किसी दरवेश की निगाह मिलती थी, कभी कुरान करीम की आयतें मुबारका आपके दिल पर उतरती थी। क्या ये ख्वाब खत्म हो गए या हमने उनके दरवाजे खुद बंद कर लिए? फकीर कहते हैं ख्वाब नहीं मरते, ख्वाब तो इंसान के दिल में छुपे नूर का अक्स होते हैं। ये वीडियो एक आम गुफ्तगू नहीं बल्कि एक सफर है, एक ऐसा सफर जो हमें ले जाएगा उन वादियों में जहां ख्वाब महज नींद की तस्वीरें नहीं रहते बल्कि रूह के आईने बन जाते हैं। आज की दुनिया में हम सब अपनी दौड़ भाग, शोर और स्क्रीनों की गुलामी में ऐसे खो गए हैं कि दिल के अंदर छुपा चिराग बुझ सा गया है। मगर याद रखें, रात की तारीकी में जब आंखें बंद होती हैं तब असल आंख खुलती है, और वही असल आंख है जो रूहानी ख्वाब देखती है। इस वीडियो में हम खोलेंगे वो राज के ख्वाब क्यों रुक जाते हैं, वो रुकावटें जो दिल और ख्वाब के दरमियान हायल हो जाती हैं, और वो तरीके जिनसे ख्वाब दोबारा आपकी रातों की जीनत बन सकते हैं। अगर आप भी अपने दिल के भटके हुए चिराग को दोबारा जलाना चाहते हैं, अगर आप भी ख्वाबों की इस रूहानी वादी में उतरना चाहते हैं, तो इस सफर में हमारे साथ रहिए। दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आखिर तक देखिए और अपनी इस रोशनी को दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिए। चलें अब कदम रखते हैं उस पुरअसरार वादी में, ख्वाबों की वादी जहां नींद बंद आंखों की नहीं जागते दिल की कहानी सुनाती है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात की खामोशी में जब आंखें बंद होती तो दिल के दरवाजे खुलते थे। कभी किसी नूरानी मंजर की झलक मिलती, कभी किसी अजनबी मगर शनासा दरवेश की मुस्कुराहट, कभी ऐसा लगता कि कोई गैबी सदा कानों में उतर रही है। ये ख्वाब महज सपने नहीं थे, ये तो दिल पर उतरने वाली वही के हल्के हल्के साए थे। मगर फिर एक दिन ये चिराग बुझ गया। कभी आपने वो कर्ब महसूस किया है, वो खला जब दिल चाहता है कि काश वही ख्वाब वापस आ जाएं, मगर सिर्फ सन्नाटा रह जाता है। फकीर कहते हैं रूहानी ख्वाब रोशनी के चिराग हैं, अगर वो न रहें तो दिल की रात अंधेरी हो जाती है। यही सवाल हमें यहाँ खींच लाता है, क्या ख्वाब खत्म हो गए या फिर ख्वाब अब भी आसमान पर रोशन है और सिर्फ हमारी निगाह मिट्टी की गर्द से ढक गई है। याद रखिए, ख्वाब कभी मरते नहीं, वो इंसान के बातिन की सरजमीन पर बोए हुए बीज हैं। सिर्फ मिट्टी को दोबारा पलटने की जरूरत है, पानी देने की जरूरत है और वो बीज दोबारा कोंपलों की तरह सर उठा लेंगे। याद रखें कि ख्वाबों का गुमशुदा चिराग दरअसल बुझा नहीं, वो अभी भी जल रहा है, मगर हमारी आंखों की जमी हुई धुंध ने उसकी रोशनी छुपा ली है। रूह के ख्वाब उस नूरानी दरिया की मानिंद हैं जो हमेशा बहता है, मगर बाज औकात हमारे बातिन के किनारे मिट्टी से भर जाते हैं और पानी की लहरें हम तक नहीं पहुंच पाती। यही वो लम्हा है जब इंसान कहता है मेरे ख्वाब क्यों खत्म हो गए, मगर दरअसल ख्वाब खत्म नहीं होते, उन तक पहुंचने वाला रास्ता रुक जाता है। दुनिया के दुख, रोजी की फिक्र, हसदो कीना की आग और परेशानियों की गर्द, ये सब मिलकर दिल के शीशे को धुंधला देते हैं। जैसे बादल सूरज की रोशनी को छुपा देते हैं, ऐसे ही ये बोझ ख्वाब के नूर को हम तक पहुंचने नहीं देते। आज के जमाने में हमारी रातें मोबाइल की रोशनी में गुजरती हैं, मुराकबे की रोशनी में नहीं। टीवी का हंगामा, सोशल मीडिया का शोर और लाशऊर में भरने वाले हजारों ख्यालात वो शोर हैं जो दिल के रिसीवर को जाम कर देते हैं। फकीर कहते हैं, दिल का रिसीवर जब दुनिया के शोर पर लगा हो तो ख्वाब की सरगोशी सुनाई नहीं देती। पहले इंसान रात को वजू करके सोता, दुआ पढ़ता, दिल को जिक्र से मुनव्वर करके ख्वाब की वादी में कदम रखता। अब वही जिक्र भुला दिया गया है, इबादत को रस्म समझ लिया गया है और दिल को उसके असल नूर से महरूम कर दिया गया है। जब रूहानी रियाजत कम हो जाए तो ख्वाब भी पर्दे के पीछे छुप जाते हैं। यही रुकावटें वो दीवार हैं जो हमारे और हमारे ख्वाबों के दरमियान खड़ी हो जाती हैं। मगर खुशखबरी ये है कि हर दीवार में एक दरवाजा होता है। ये शर्त है दस्तक हो अगर दस्ते यकीन से, दर छोड़ के दीवार भी खुल जाए कहीं से। फकीर कहते हैं, नूर की लहरें हर वक्त फजा में गूंज रही हैं, मगर वही सुनता है जिसका रिसीवर साफ हो। रूहानी ख्वाब भी इन्हीं लहरों की मानिंद हैं, वो कभी रुकते नहीं, वो तो हमेशा हमारे करीब बहते रहते हैं, मगर हमारा अंदरूनी रिसीवर जंग आलूद हो जाता है। कमरा जहां आप सोते हैं वही आपकी रूहानी दुनिया का पहला दरवाजा है। इसे शोर और हंगामे से पाक रखिए, मोबाइल और स्क्रीनों की चमक को वहां से रुखसत कीजिए, खुशबू, हल्की रोशनी और सुकून भरा माहौल पैदा कीजिए ताकि कमरा ख्वाब के लिए इबादत गाह बन जाए। रात को जब बिस्तर पर जाएं तो दिल को दुनिया के बोझ से खाली कर दें। वजू की ताजगी, जिक्र की हलावत और दुआ की सरगोशी दिल के रिसीवर को रोशन करती है। चंद लम्हे मुराकबे में गुजारें, अपने बातिन में झांकें और अल्लाह के जिक्र से नींद को रूहानी सीढ़ी बना
بنائیں, اپنی نیت صاف کریں کہ آپ کا سونا بھی عبادت ہے, تو خواب خود بخود عبادت کے رنگ میں ڈھل جائیں گے. جاگنے کے فوراً بعد خواب کو کاغذ پر اتار لیجئے. کبھی ایک جملہ, کبھی ایک منظر, کبھی ایک عجیب سا احساس ہی کافی ہوتا ہے. جب یہ سب لکھتے جائیں گے تو ایک دن معلوم ہوگا کہ یہ ٹکڑے دراصل ایک بڑی تصویر کا حصہ ہیں. یہی مسلسل یادداشت آپ کے ریسیور کو بار بار ٹیون کرتی ہے اور خوابوں کی روانی کو بڑھاتی ہے. محترم ناظرین, خواب کو دوبارہ پانے کے لیے باہر کی دنیا کو نہیں, اپنے اندر کے ریسیور کو درست کرنا ہے. جب اندر کا چراغ صاف ہو جائے تو باہر کا اندھیرا خود بخود چھٹ جاتا ہے. فقیر کہتے ہیں خواب آسمان سے نازل نہیں ہوتے, خواب دل کی زمین سے اگتے ہیں. اگر زمین زرخیز ہو تو نور کے پھول کھلتے ہیں, اگر زمین بنجر ہو تو راتیں سیاہی میں ڈوب جاتی ہیں. روحانی خواب کی اصل جڑ دل ہے. دل اگر کینہ, حسد, غرور اور دنیا کے بوجھ سے بھرا ہوا ہو تو وہ ایک دن قید خانہ بن جاتا ہے. مگر جب دل کو صفا, نرمی اور محبت مل جائے تو وہ دروازہ بن جاتا ہے جس سے نورانی خواب داخل ہوتے ہیں. جب آپ کسی کو معاف کرتے ہیں, اپنے دشمن کے لیے بھی بھلائی کی دعا کرتے ہیں اور محتاج کو مسکرا کر کچھ عطا کرتے ہیں تو آپ کے دل کے قفل ٹوٹ جاتے ہیں. یہی وہ قفل ہیں جو خواب کے راستے کو روکتے ہیں. معافی اور نیکی دل کو چمکا دیتی ہے اور وہ روشنی خواب کی دنیا کو بھی منور کر دیتی ہے. درختوں کے سائے تلے بیٹھنا, ستاروں کو دیکھنا یا ہوا کی خوشبو کو دل میں اتار لینا, یہ سب روح کو زمین سے جوڑتے ہیں. جب انسان فطرت کے قریب ہوتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ پوری کائنات دراصل خواب کی طرح ہے اور اس خواب کے پیچھے کوئی بیدار حقیقت موجود ہے. اگر دن غفلت میں گزرے تو رات بھی اندھیروں میں ڈوبی رہتی ہے, مگر جب آپ جاگتے لمحوں میں اللہ کو یاد کرتے ہیں, اپنے ہر عمل میں شعور اور محبت شامل کرتے ہیں تو آپ کی نیند بھی شعور کے رنگ میں ڈھل جاتی ہے. ایسے ہی جاگتی زندگی کا فیض نیند کو خواب کے نور میں بدل دیتا ہے. یاد رکھیں کہ خواب کو پانے کے لیے صرف آنکھیں بند کرنا کافی نہیں, دل کو بھی بیدار کرنا ضروری ہے. جب دل کے دروازے کھل جائیں تو خواب محض نیند کی کہانی نہیں رہتے بلکہ وہ معرفت کا دروازہ بن جاتے ہیں. روحانی خواب کوئی ایک منظر, کوئی ایک لمحہ یا کوئی ایک پیغام نہیں, یہ دراصل ایک مسلسل قافلہ ہے. قافلہ جو انسان کو یاد دلاتا ہے کہ اس کی حقیقت صرف گوشت پوست کا بدن نہیں بلکہ وہ ایک سفر پر نکلی ہوئی روح ہے. کبھی خواب میں ایک جھلک ملتی ہے جیسے روشنی کا ایک قطرہ, کبھی وہ جھلک ایک آواز بن جاتی ہے جو دل کو ہلا دیتی ہے, اور کبھی وہی آواز ایک راستہ دکھا دیتی ہے جس پر چل کر انسان اپنی حقیقت کے قریب پہنچتا ہے. یہاں اصل راز یہی ہے کہ خواب کو کبھی آخری منزل نہ سمجھا جائے. خواب تو آئینہ ہیں, اشارے ہیں, وہ آپ کو آپ کے اندر اس مقام تک لے جانا چاہتے ہیں جہاں سے روح اور رب کا تعلق اور بھی گہرا ہو جاتا ہے. صبر یہاں سب سے بڑی کنجی ہے. ایک دن کے ذکر سے دل نہیں بدلتا, ایک رات کے انتظار سے خواب نہیں آتے. جیسے بیج کو زمین میں وقت چاہیے ہوتا ہے کہ وہ پھوٹے, جڑ پکڑے اور درخت بنے, ایسے ہی روحانی خوابوں کو بھی صبر اور تسلسل چاہیے, اور پھر ایک دن دل کی زمین خود بول اٹھتی ہے. خواب اور جاگتی زندگی میں فرق مٹ جاتا ہے. بند آنکھوں میں جو نور دیکھا تھا وہی کھلی آنکھوں میں نظر آنے لگتا ہے. یہی اصل سفر ہے. خوابوں کا سفر دراصل روح کا سفر ہے جو انسان کو حقیقت کے سمندر کی گہرائیوں تک لے جاتا ہے. دوستو, خوابوں کی یہ وادی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اصل چراغ کبھی بجھتا نہیں, اصل دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. بس ہمیں اپنے دل کو صاف کرنا ہے, اپنی روح کو بیدار کرنا ہے اور اپنی نگاہوں سے اس گرد کو ہٹانا ہے جو ہمیں حقیقت دیکھنے نہیں دیتی. روحانی خواب محض نیند کی تصویریں نہیں, یہ دراصل ہماری روح کی صدائیں ہیں, اور یہ صدائیں ہر اس دل تک پہنچتی ہیں جو سچائی کے لیے کھلا ہو.